रूस, चाइना और शुमाली कोरिया मुल्क या ओपन एयर जेल खाने। डिस्कवर द वर्ल्ड के मुआजिज दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, दुनिया भर में तकरीबन 206 के करीब मुल्क हैं, जिनमें से 193 के करीब ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा के तस्लीम शुदा मेंबर भी हैं। हर मुल्क का अपना कल्चर, सकाफत और रसूम व रवाज होते हैं, जो बाज़ औक़ात बाकी दुनिया के लिए बहुत अजीबो गरीब भी साबित होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको दुनिया के चंद ताकतवर तरीन और मुतनाज़िर तरीन मुल्कों के रस्म रिवाज के बारे में बताएंगे। सबसे अहम बात जो इसमें आपको बताई जाएगी वो ये है कि इन ममालिक में यहाँ के सरबराहाने मुमलिकत की बीवियां भी इंतहाई पाबंदियों में जिंदगी गुजारती हैं और इन्हें एक मखसूस सेट ऑफ रूल्स को फॉलो करना पड़ता है, जिनसे वो अपनी जान नहीं छुड़ा सकती। इन्हीं रूल्स और असूलों की वजह से रूस में एक ऐसा वाकया भी पेश आया जब रूस के ताकतवर तरीन इंसान यानी रूसी सदर को छोड़कर उसकी बीवी ने तलाक ले ली और एक आम आदमी से शादी कर ली। ये सब कैसे हुआ और रूस के अलावा चाइना और शुमाली कोरिया में वहां के सरबराहाने ममलिकत की बीवियों को कौन कौन से असूल फॉलो करने पड़ते हैं और इन ममालिक में जिंदगी कैसी है, यही सब हमारी आज की वीडियो का मौजू है। तो दोस्तों, रूस इस वक्त दुनिया का सबसे ज्यादा मुतनाज़े और कुछ सर्वेस के मुताबिक अब भी दुनिया की दूसरी बड़ी सुपर पावर है, जिसके असासों और मिलिट्री की ताकत का अंदाजा दुरुस्त तरीके से मुमकिन नहीं है, क्योंकि एक जमहूरी मुल्क होने के बावजूद यहाँ पाबंदियां बेहद सख्त हैं। इन्हीं पाबंदियों का शिकार रूस के ताकतवर तरीन इंसान व्लादिमीर पुतिन, जो रूस के सदर हैं, इनकी बीवी भी है। व्लादिमीर पुतिन की साबका बीवी का नाम लुडमिला अलेक्जेंड्रोफिना था, जो 1958 में कैलिनिनग्राड में पैदा हुई। दोस्तों, रूस अगर दुनिया का ताकतवर तरीन मुल्क है तो वहां पे दुश्मन मुल्कों की साजिशें और तबाहकारियां भी उतनी ही ज्यादा हैं। इसके बावजूद कि रूसी हुकूमत ने पूरे मुल्क में एक किस्म का ऐसा सिस्टम कायम कर रखा है कि रूसी हुकूमत की मर्जी के बगैर कोई भी रूसी शहरी रूस छोड़कर किसी दूसरे मुल्क नहीं जा सकता। अगर कोई ऐसी कोशिश करता भी है तो रूस की खतरनाक तरीन खुफिया तंजीम केजीबी और इसके मातहत एजेंसियां अपनी पूरी ताकत सर्फ करके ऐसे भगौड़े रूसी शहरी को हर मुमकिन तरीके से मुल्क में वापस लाने की कोशिश करती हैं, और अगर उसे वापस लाने में कामयाब न हो सके तो पुरस्रार तरीके से उसे मौत का लुकमा बना दिया जाता है। यही वजह है कि इंतहाई जदीद तरीन और तरक्की याफ्ता मुल्क होने के बावजूद रूस एक ओपन एयर किस्म का जेल खाना कहलाता है, जिसमें मौजूद हर शख्स को रूस के अंदर रहते हुए अपनी मर्जी से जिंदगी गुजारने का हक जरूर हासिल है, लेकिन वो अपनी मर्जी से इस मुल्क को छोड़कर कहीं और नहीं जा सकता जब तक वो हुकूमत से इस बात की इजाजत न ले ले और हुकूमत को इस बारे में मुतमईन न कर दे। दोस्तों, ऐसा ही कुछ साबका रूसी खातून और लुडमिला के साथ भी हुआ। रूस के ताकतवर तरीन इंसान की एहलिया होने की वजह से इन्हें बहुत सारी मराहत और सहूलियात तो हासिल थी, लेकिन इन्हें पब्लिक मकामात पर जाने, अपनी मर्जी से कुछ खरीदने या बगैर इजाजत के बाहर निकलने की इजाजत नहीं थी। यहाँ तक कि इन्हें मखसूस मौके पर ही अवाम के सामने आने की इजाजत दी जाती थी, और इसके बाद इनका पूरा वक्त रूसी सदारती महल की ऊंची और बुलंदो बाला दीवारों के दरमियान तकरीबन कैद की हालत में गुजरता था। इस सारी सूरत हाल से तंग आकर 2014 में इस साबका रूसी खातून अव्वल ने व्लादिमीर पुतिन से तलाक हासिल कर ली और तकरीबन 1 साल बाद रूस के एक आम शहरी लेकिन बड़े बिजनेसमैन से शादी कर ली। रूस मगरबी मुआशरे से काफी हद तक मुतासिर है, इसलिए वहां पर यूं तलाक हासिल करके आगे बढ़ जाना कोई मायूब अमल नहीं समझा जाता। खैर, वैसे तो ये अमल इस्लाम में भी मायूब नहीं है और इसकी हौसला अफजाई ही की जाती है। इस हवाले से ये बात काबिल सताइश है कि साबका खातून अव्वल पर इस किस्म की कोई पाबंदी नहीं लगाई गई कि वो रूस के ताकतवर तरीन इंसान को छोड़कर किसी और से शादी कर रही है। दोस्तों, हमारे हमसाया मुल्क और दुनिया की मानी हुई सुपर पावर और मुआशी ताकत अवामी जमहूरियत चीन के सदर शी जिनपिंग की एहलिया की कहानी भी इससे कुछ मिलती जुलती है। पिंगलियू आन 1962 में चीन के एक दूर दराज कस्बे में पैदा हुई और इन्होंने अपना कैरियर एक फोक गुलकारा के तौर पर बनाया और बहुत जल्द ये शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच गई। ये इनके कैरियर के अरूज का वक्त था जब उभरते हुए सियासतदान शी जिनपिंग ने इनके हुस्न से मुतासिर होकर इन्हें शादी की पेशकश की और यूं इस मशहूर गुलकारा और इस उभरते हुए सियासतदान की आपस में शादी हो गई। इनके बारे में कभी किसी ने नहीं सोचा होगा कि यही जोड़ा आगे चलकर चीन पर हुकूमत करेगा। दोस्तों, चीन के सदर बनने के बाद से पिंगलियू आन को अवामी मकामात पर बहुत कम देखा गया है।
اور انہیں چین کی کمیونسٹ پارٹی کی جانب سے عائد کردہ پابندیوں کے مطابق اپنی زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ شی جن پنگ تو عوامی اور سرکاری کاموں کے لحاظ سے دنیا کے مختلف ممالک کا سفر کرتے رہتے ہیں، لیکن ان میں سے بہت کم دوروں کے موقعوں پر ایسا ہوتا ہے کہ ان کی اہلیہ ان کے ساتھ ہوں اور وہ بھی دوسرے ممالک کے دورے کریں۔ ایک لحاظ سے ماضی کی اس مشہور گلوکارہ کا کیریئر ختم ہو چکا ہے اور انہیں اب پابندیوں اور اصولوں سے گھری ہوئی زندگی گزارنا پڑ رہی ہے۔ چین کا حال بھی روس سے مختلف نہیں ہے، کیونکہ چین میں بھی سیکیورٹی کیمراز کا ایسا جال بچھا ہوا ہے کہ جس سے چین کا کوئی بھی شہری بچ کر زندگی نہیں گزار سکتا۔ یہاں تک کہ چھوٹے چھوٹے شہروں، دیہاتوں اور قصبوں میں بھی سی سی ٹی وی کیمراز لگائے گئے ہیں، جن سے چین کے ہر شہری کی مکمل جانچ پڑتال اور نگرانی کی جاتی ہے۔ کمیونسٹ پارٹی کے خلاف کوئی لفظ بولنا یا عوامی مقام پر اس بارے میں کوئی ایسی بات کرنا جو کمیونسٹ پارٹی کے کسی بھی طرح خلاف جاتی ہو، اپنی موت کے پروانے پر دستخط کرنے کے برابر ہے۔ ایسے شخص کا نام و نشان بھی دوبارہ نہیں ملتا، اور ایسے لوگ جو کسی بھی وجہ سے چینی کمیونسٹ پارٹی کے خلاف ہوں، انہیں محض طاقت اور تشدد کے ذریعے ہی خاموش کروایا جاتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ چائنا کی آبادی کی اکثریت اس نظام حکومت سے خوش ہے۔ ان کے وہاں پر سب کو آگے بڑھنے اور ترقی کرنے کے یکساں مواقع حاصل ہیں۔ البتہ چینیوں کے لیے بھی ملک چھوڑ کر جانا اور دوسرے ملکوں میں اپنا بزنس شروع کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے۔ انہیں کمیونسٹ پارٹی کے حکام اور اعلیٰ عہدیداروں کو مکمل طور پر مطمئن کرنا پڑتا ہے کہ وہ کسی غیر قانونی یا ملک دشمنی پہ مبنی مقصد کے لیے ملک چھوڑ کر نہیں جا رہے۔ دوستو، اس کے علاوہ انہیں بھاری زر ضمانت اور شخصی ضمانتیں بھی جمع کروانی پڑتی ہیں کہ وہ چین کے مفادات کا ہر حال میں احترام کریں گے اور کسی بھی طرح سے چین کے خلاف کسی کارروائی میں ملوث نہیں ہوں گے۔ جب بھی دنیا میں ایسی کسی ملک کی بات کی جائے گی کہ جہاں کی عوام کو ان کی مرضی کے خلاف محض طاقت، جبر اور تشدد کے ذریعے غلام بنا کر رکھا گیا ہو اور ان پر حکومت کی گئی ہو، تو اس معاملے میں ہمیشہ شمالی کوریا کا نمبر پہلا آئے گا۔ شمالی کوریا کی کمیونسٹ پارٹی کے حکمران اور شمالی کوریا کے صدر کم جونگ ان انتہائی ظالم، متشدد اور سخت گیر حکمران ہیں۔ انہوں نے اور ان کے خاندان نے دہائیوں سے شمالی کوریا پر حکومت کی ہے اور یہاں پر رہنے والوں کا جینا دوبھر کر دیا ہے۔ یہاں پر عائد پابندیوں کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ اس پورے ملک میں کسی بھی شخص کو انٹرنیٹ تک رسائی حاصل نہیں ہے، اور سوائے اعلیٰ حکومتی عہدیداران اور خفیہ ایجنسیز کے کوئی بھی شخص انٹرنیٹ استعمال نہیں کر سکتا، اور اگر کوئی ایسی کوشش کرے تو اسے اذیت ناک موت دی جاتی ہے۔ یہ موت بھی اسے ساری عوام کے سامنے دی جاتی ہے تاکہ سب کو اس سے عبرت حاصل ہو سکے۔ اس حکومت نے عوام کے پہننے، اوڑھنے اور زندگی گزارنے کے طریقوں پر بھی پابندی لگا رکھی ہے۔ پورے ملک میں 15 ایسے قسم کے ہیئر کٹ کی اجازت ہے جو مرد و عورت اختیار کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کسی اور سٹائل میں بال کٹوانا غیر قانونی تصور کیا جاتا ہے اور اس کی کم از کم سزا عمر قید ہے، اور اکثر اوقات اس کی بجائے موت سے ہی نوازا جاتا ہے۔ تو وہ سزا کے خوف سے ہمیشہ ایسے ہی جیتا رہے اور بغاوت کا خیال بھی اپنے دل میں نہ لائے۔ کم جونگ ان کی اہلیہ ری سول جو بھی ایک انتہائی کڑی پابندیوں میں زندگی گزارنے والی خاتون ہے اور انتہائی مخصوص مواقع پر ہی عوام کے سامنے آتی ہے۔ یہ شاید دنیا کی واحد خاتون اول ہیں جو بہت ہی کم مواقع پر اپنے ملک سے باہر گئی ہیں۔ یہاں تک کہ شمالی کوریا کی عوام بھی اپنی خاتون اول کے بارے میں زیادہ ڈیٹیلز نہیں جانتے۔